लेकिन बीबी को अपने जो उनसे थे ना, अपने वो क्या कहते हैं, डिक्शनरी से ज्यादा उनको इस बात पर यकीन था कि जो भी मैं हूँ, जो मेरी रेपुटेशन है, तो ये सब लोग मिल मिलाकर कुछ नहीं होने दें। सब लोग जो उनसे थे उस वक्त तक, प्रेसिडेंट, पॉलिटिशियंस, आर्मी चीफ, बेग साहब, ये सब लोग जो उनसे थे उस वक्त तक उन्होंने फैसला कर लिया था कि भाई अभी बीबी को नहीं आने दें। पक्का किला का जब ऑपरेशन हुआ तो वो भी, उसकी टाइमिंग भी बड़ी अजीब थी। उस वक्त ना बीबी मुल्क में थी, ना आर्मी चीफ मुल्क में, और अगर मुझे सही याद पड़ता तो कोर कमांडर भी नहीं था, क्योंकि उस वक्त के बड़े बिल्कुल नॉर्मल किस्म के हालात थे। ये लोग अपना गए हुए थे, तो पीछे से हैदराबाद में पक्का किला ऑपरेशन हो गया। और हमें पता लगा कि वहां पर पहली दफा है कि इस तरह का ऑपरेशन हो रहा है। और हमारा इनके साथ यही होता था कि जब भी होगा आपस में बातचीत होगी कि जी क्या करना। लेकिन उन्होंने, इनके लोगों ने वहां पर बगैर किसी की बताए हुए चढ़ाई कर दी वहां पर। वो बड़ी मुश्किल से उसको काबू किया गया, क्योंकि वहां पर बहुत खतरा था कि अभी खून खराबा बहुत हो। और संभाला उसको कोर हेडक्वार्टर कराची ही नहीं, लेकिन कुछ हमें इतला तो मिलती रही कि क्या हो रहा था। इसके ऊपर परेशानी थी। ये सारे वाकया जब इकट्ठे होके प्रेसिडेंट साहब के पास गए, और ये चूंकि सारा वाकया जो था, मेरा ख्याल है मई जून 1990 का था, जब ये सारे वाकयात हो रहे थे। तो अब हमें मालूम तो नहीं था कि इसके बाद प्रेसिडेंट साहब क्या फैसला करेंगे, क्योंकि उन्होंने यही कहा था कि वो इसके बारे में सोचेंगे। मुझे किसी ने कह दिया कि जी वो तो अब तैयारी कर रहे हैं एट्थ अमेंडमेंट इस्तेमाल करने की, इनको घर भेजने की। तो मैंने जनरल बेग को इतना कहा, मैंने कहा आपको तो फिर पता होगा ना कि उन्होंने ये फैसला किया है या नहीं किया। कहते हो मुझे नहीं मालूम। मैंने कहा आप जाइए, जाके बात और सिर्फ पता करें कि क्या करना चाहते हैं। वो गए, वापस आए, उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक है, प्रेसिडेंट साहब ने फैसला कर लिया। थोड़े से वो मायूस तो जरूर बेग साहब हो रहे थे ना, कि जी अभी तो नया नया शुरू हुआ था जमहूरियत, वहां में उन्होंने तोहफा भी दे दिया, डेमोक्रेसी मेडल। और बेग साहब को तो तकरीबन एक किस्म का वो आइडेंटिफिकेशन बन गई थी कि जी इनकी वजह से जमहूरियत दोबारा शुरू हुई है, वरना क्या मुश्किल था, जिया के बाद ये संभाल सकते। तो उनकी भी मायूसी मुझे समझ आ रही थी। लेकिन प्रेसिडेंट जी का जब फैसला हुआ कि मैंने इस पार्टी को घर भेजना है, तो उन्होंने, मेरा हाल है 5 या 6 अगस्त था, अ, ये डेट्स पास था ना, 6 अगस्त। 2 अगस्त को इराक में वो, इराक ने कुवैत पर हमला कर दिया था, एक वो क्राइसिस था। और एक ये नया जौन सा था, ये नई डेवलपमेंट ये हो गई कि 6 तारीख को उन्होंने इनको फारिग कर दिया, बेनजीर को, और इंटरिम गवर्नमेंट बना दी और कहा कि 2 महीने बाद इलेक्शन दोबारा। लेकिन बीबी को अपने जो उनसे थे ना, अपने वो क्या कहते हैं, डिक्शनरी से ज्यादा उनको इस बात पर यकीन था कि जो भी मैं हूँ, जो मेरी रेपुटेशन है। अमेरिका वाले भी कहते हैं कि जी क्या बात है, पाकिस्तान में ना सिर्फ डेमोक्रेसी आ गई है, खातून आ गई है, और वो, तो ये सब लोग मिल मिलाकर कुछ नहीं होने दें। और तारिक रहीम थे इनके एक मिनिस्टर, उन्होंने मुझे रिंग किया, कहते कि जी सुना कुछ करने लगी है ना, मुझे टैंक नजर आ रहा है ना कुछ। मैंने कहा जी मुझे क्या पूछते हैं, कोई अगर आपने सुना तो पता कर लें कि क्या है। मुझे तो उस वक्त तक अंदाजा हो गया हुआ था, लेकिन उन्होंने, हाँ, अंदाजा जरूर था। तो बीवी ने टेलीफोन किया प्रेसिडेंट साहब को। प्रेसिडेंट साहब के जवाब से इनको बिल्कुल साफ जाहिर हो जाना चाहिए था कि क्या होना है, क्योंकि उनका जवाब तो था कि आई विल नॉट डू एनीथिंग अनकॉन्स्टिट्यूशन। ये नहीं उन्होंने कहा कि नहीं मैं डिजॉल्व नहीं कर रहा हूँ, ये उन्होंने कहा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं करूंगा। कॉन्स्टिट्यूशन में तो एट्थ अमेंडमेंट के तहत वो प्रेसिडेंट डिसमिस तो कर सकता है गवर्नमेंट को, तो शक तो पड़ जाना चाहिए था। लेकिन फिर भी इनको, मेरा ख्याल है कि इतना था अपना यकीन अपनी डेस्टिनी में और अपने बाकी इन्वायरमेंट में, इनका ख्याल था कि नहीं हो। बट दैट्स वाज ओनली अ मैटर ऑफ फ्यू आवर्स फ्रैंकली। और उसमें वो हो गया, शाम को 5 या 6 बजे अनाउंसमेंट कर दिया प्रेसिडेंट साहब। लेकिन अब जो, इसलिए भी बहुत ज्यादा नहीं लग सकता ना। हाँ, एक और था उससे पहले,
ابھی اسمبلی اگست میں انہوں نے کہا کہ اسمبلی کو بلائیں، پریزیڈنٹ صاحب اسمبلی نہیں بلا رہے تھے، اور اسی لیے نہیں تھے بلا رہے کیونکہ ان کا ارادہ تھا کہ میں نے ان کو ڈسمس کرنا ہے، اور اسمبلی جب سیشن میں ہوتی ہے تو پھر تو ڈسمس کرنا بڑی غلط بات ہوتی ہے کہ اسمبلی بلائے اور سیشن کے اندر گورنمنٹ کو ڈسمس کرے. تو چونکہ وہ نہیں بلا رہا تھا تو شک تو پڑ جانا چاہیے تھا کہ ابھی تو پریزیڈنٹ صاحب جو ان سے تلے بیٹھے ہیں ان کی چھٹی کروا لیں. چونکہ یہ الیکشن اس وقت ہو رہے تھے، کیئر ٹیکر جو تھے ان کے تحت ہو رہے تھے. سب لوگ جو سے تھے اس وقت تک، پریزیڈنٹ، پولیٹیشینز، آرمی چیف بیگ صاحب، یہ سب لوگ جو سے تھے اس وقت تک انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ بھئی ابھی بی بی کو نہیں آنے گے. تو یہ تو باقی بات ہے. الیکشن کے اندر کہاں تک ریگنگ ہو سکی یا کیا ہوا اس کا ایک بڑا مشکل ہے کہنا. ایک دو کے متعلق مجھے ثبوت تھے نا کہ ایک جگہ وہ جہاں پر میرا خیال ہے سندھ میں کوئی کانسٹیٹوینسی تھی تو وہاں پر وہ ان کے پرانے اسپیکر تھے یا وہ لڑ رہے تھے، وہ ہار رہے تھے، اور جو ان کے تھے وہ نون کے تھے وہ ہار رہے تھے. تو 2-3 دفعہ ریکاؤنٹنگ ہوئی، پھر آخر میں جا کر ایک بندہ پوسٹ ہوا جو شوبرو صاحب کا بھتیجا، وہاں پوسٹ ہوا تو آخر میں اس گنتی میں پھر شوبرو صاحب دوبارہ جیتے، ورنہ تو وہ ہار چکے ہوئے. اس طرح کی ایک آدھ چیز کا تو مجھے علم ہوگا، لیکن باقیوں کا متعلق صرف یہی ہے کہ شک ضرور پڑتا تھا کہ کچھ گڑبڑ ہے ضرور، اور وہ گڑبڑ کرائی تھی میاں صاحب نے، امتیاز نے، یہ سب لوگوں نے مل کے کچھ نہ کچھ کیا ضرور تھا. کیونکہ امتیاز جو سا تھا وہ تو 3-4 بجے اناؤنس کر دیتا تھا کہ آج فلانے میں یہ فیصلہ ہو گیا، فلانے کا یہ فیصلہ ہو گیا. تو اس کے متعلق قسم ہم نہیں کھا سکیں گے، بلکہ تقریباً یقین ہے کہ مینیپولیشن ضرور ہوئی. لیکن انوائرمنٹ ایسی تھی کہ سب لوگ اس وقت تک تقریباً اس فیصلے پر پہنچ چکے ہوئے تھے کہ جی جو بھی کرنا ہے. پریزیڈنٹ صاحب تو بالکل انہوں نے بجائے ایک جیسے ہونا چاہیے پریزیڈنٹ کو کہ جی انٹرم گورنمنٹ میں نے بڑی نیوٹرل قسم کی بنانی ہے، انہوں نے کوئی نیوٹرل نہیں بنائی. انہوں نے سب وہ اس طرح کی بنائی گورنمنٹ جو کہ بالکل بی بی کے خلاف تھی. سندھ میں جام صادق علی جیسے بندے کو انہوں نے وہاں پر انٹرم چیف منسٹر بنا دیا. وہ تو پتا بہت ہی خطرناک ہے. وہ تو وہ آدمی ہے جو کہ ملک کو بھی بیچ سکتا ہے کسی وجہ سے جب بھی اس کو ہو. لیکن یہ سب لوگوں کی کوالٹی جو تھی نا، ان میں ایک ہی کوالیفیکیشن ڈھونڈ رہے تھے پریزیڈنٹ صاحب کہ کون ہے جو بی بی کو باہر رکھے. تو وہ جو الیکشن تھا وہ بالکل اس میں ڈائس واز لوڈڈ اگینسٹ تھا پکا. اور پھر اس کا الیکشن، اس کا واقعی جو نتیجہ نکلا وہ تو یہی تھا، 40-45 کا پتہ نہیں کتنی سیٹیں ان کو ملی تھی 92 کی بجائے. پیسے جو ہمیں خبر تھی وہ یہی تھی کہ کچھ بزنس کمیونٹی نے اکٹھے کیے کیونکہ وہ بہت تنگ آئے ہوئے تھے کہ یہ پرو بزنس جو ابھی آپ گورنمنٹ آنا چاہیے تو اس کے لیے پیسے تو ہیں، ڈسٹریبیوٹ کیسے کریں. تو بیگ صاحب کو کہا گیا تو بیگ صاحب نے کیا کیسے کریں گے ڈسٹریبیوٹ. میں کہا جی بالکل یہ ہمارے لوگوں کو انوالو نہیں ہونا چاہیے، لیکن میں کچھ لوگوں کو یہ ٹاسک ضرور دے سکتا ہوں. آپ لوگ جو جس طرح کا فارمولا بناتے ہیں، پریزیڈنٹ صاحب کے سیل میں بنتا تھا نا یہ سارا فارمولا، کس کو کتنے دینے ہیں اس کے حساب سے وہ پہنچا دیں گے، بٹ وداؤٹ انوالونگ انسٹیٹیوشن. یہ تو ضرور ہوا، اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اس میں سب کچھ ریکارڈڈ ہے، بعد میں سپریم کورٹ میں بھی چلتے رہیں گے. لیکن ان کا کتنا اثر پڑا الیکشن کے رزلٹ کے اوپر یہ بہت مشکل ہے کہنا. میرا خیال تو نہیں ہے، کیونکہ وہ میں نے بتایا نا کہ سارا کام ہی جو سا تھا، یہ پیسہ جو تھا یہ تو صرف لوگوں کو منہ بند یا خوش کرنے کے لیے تھا، ورنہ تو اس پیسے کا اتنا اثر الیکشن کے رزلٹ پر نہیں بنے گا. لیکن انوائرمنٹ میں باقی لوگوں کے علاوہ یہ جو انہوں نے اکٹھے کیے بہت بڑے بڑے لوگ، ایک اسٹریٹجی سیل بن گیا. ایک دفعہ شاید میں کیا اس کو اٹینڈ کرنے کے لیے، وہاں پر تو جو ہم نے دیکھا وہ پر اس سے ایسے لگتا تھا کہ ابھی کوئی انہوں نے کوئی اور کسر چھوڑنی بھی نہیں ہے اس کو سیاست سے باہر رکھنے کے لیے. لیکن کوئی
स्टैंडर्ड उनका जो था ना, स्टैंडर्ड ऑफ डिस्कशन या क्या करना क्या है, उससे तो कोई बंदा इम्प्रेस नहीं था उसको। लेकिन इन सब चीज़ों का मेरे हिसाब से रिजल्ट के ऊपर बहुत ही कम असर पड़ा होगा। असर जो पड़ा है वो यही है कि मैसेज मिल गया सब लोगों को कि भाई इस दफ़ा ज़रा ख्याल से देखो, क्योंकि बिल्कुल तैयार नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट तैयार नहीं है, सिविल और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट तैयार नहीं है, प्रेसिडेंट तैयार नहीं है, और परफॉर्मेंस जो पीडीपी की थी 2 साल की, वो भी लोगों ने देखी। वो अच्छी परफॉर्मेंस तो नहीं थी किसी एक मतलब पर, किसी एक सब्जेक्ट के ऊपर, ना सिंध में, ना कहीं और, ना फॉरेन पॉलिसी में लोगों ने कभी कुछ देखी नहीं। बल्कि वो जो ज़ियाउल हक का जो था, जो छोड़ कर गया था लेगेसी, जिस किस्म की इकोनॉमी थी, जिस किस्म के रिजर्व्स थे, जिस तरीका की वो बातचीत होती थी, उसमें तो इनके 2 साल में काफी डिटेरियोरेशन आई है। तो उससे भी लोग नाराज थे, बड़े परेशान। तो इन्वायरमेंट आ गई थी, वहां तक आ चुकी थी कि अभी बीजेपी के लिए बचाना कोई भी नहीं था बचा सकता। Thank you for watching the full video. If you want to see more of such meaningful content, show your support by hitting the subscribe button.